अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर खिताब से मुखातिब है। खबर है, ये इंतहाई परेशान कुन खबर है, ये बैनुल अक़वामी खबर है और इसके ऊपर पूरी दुनिया में लिखा जा रहा है, मैराथन ट्रांसमिशन हो रही है, पूरी दुनिया परेशान है। यानी एज एक्सपेक्टेड सबको पता था इससे पहले कि डोनाल्ड ट्रंप जब आएगा ये पूरी दुनिया की धज्जियां उड़ा देगा, लेकिन उस बंदे ने बिल्कुल धागा धागा कर दिया पूरी दुनिया को। लेकिन अब जो इन्होंने इक़दाम जारी कर दिए हैं, इनके बारे में किसी ने वहमो गुमान में भी नहीं सोचा था, लिटरली किसी ने इमेजिन भी नहीं किया था कि ये इस तरफ चले जाएंगे। और ये ज़ाहिर पूरी दुनिया के हवाले से तो इस्लामाबाद के अंदर जो अमेरिकन एम्बेसी है, यहां पर भी एक केबल मौसूल हुआ है, यहां पर एक मेमो, एक फरला या हुक्मनामा डोनाल्ड ट्रंप की टीम का मौसूल हो चुका है। और वो हुक्मनामा सिर्फ 1 पॉइंट एजेंडा है, और वो 1 पॉइंट हुक्मनामा यह है कि पाकिस्तान के भी वेंटिलेटर उतार दें। यानी ख्वाजा आसिफ साहब ने कहा था ना कि पाकिस्तान को अमेरिका ने वेंटिलेटर्स लगाए हुए हैं, तो डोनाल्ड ट्रंप की टीम ने वेंटिलेटर खींचकर पाकिस्तान का उतार दिया है और अब सांस चढ़ रहा है, ठीक ठाक सांस चढ़ रहा है, बल्कि खोते लग रहे हैं। ये आपके सामने रखते हैं, ये इन्होंने हुक्मनामा क्या जारी किया है। लेकिन इससे पहले डोनाल्ड ट्रंप को समझने के लिए अब सिर्फ अभी से 16 से 18 घंटे पहले डेवोस के अंदर डोनाल्ड ट्रंप ने तकरीर की है। अमेरिकी सदर बनने के बाद ये उस बंदे की पहली तकरीर थी डेवोस के अंदर, और वो मेरे ख्याल में 16-18 मिनट की है। अब डेवोस की तकरीर के दौरान डोनाल्ड ट्रंप बातचीत क्या कर रहा है? डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि ना मैं बड़ा प्यार करता हूं सऊदी शहजादे मोहम्मद बिन सलमान से, जिसके सामने जाकर हम नाक रगड़ते हैं। ट्रंप कहता है कि मैं बड़ा प्यार करता हूं, ये बड़ा प्यारा इंसान है, लेकिन मोहम्मद बिन सलमान मुझे ये कह रहा है कि मैं अमेरिका के अंदर 600 अरब डॉलर की इन्वेस्टमेंट करूंगा। मैंने कहा नहीं लाले, 600 अरब डॉलर नहीं, 1000 अरब डॉलर। 1000 अरब डॉलर यानी सऊदी अरब से लेकर आओ और अमेरिका के अंदर आकर फेंको। उसने आगे ट्रंप जो बातचीत करता है, उसने कहा कि मैं बड़ा हैरान हूं कि मैंने मोहम्मद बिन सलमान को कहा, मैंने ये मिडिल ईस्ट वालों शेखों को ये कहा कि पेट्रोल सस्ता करें, दैट्स इट, मेरा हुक्मनामा है, मैं समझता हूं कि पेट्रोल सस्ता होना चाहिए। आगे जो उसने बात कही, ये इंतहाई इसने पूरी दुनिया में तशवीश दौड़ाई है। उसने कहा कि मैं तो समझ रहा था कि मेरे हल्फ उठाने से पहले मिडिल ईस्ट या दुबई के शेख और मोहम्मद बिन सलमान ये पेट्रोल नीचे लेकर आएंगे। लेकिन अजीब बात है कि आज तीसरा दिन है मुझे इख्तिदार में आए हुए, लेकिन इन्होंने पेट्रोल सस्ता नहीं किया। उसने कहा ये मोहब्बत नहीं है और ये मैं इसे कबूल नहीं करूंगा, और ये बड़ा मुझे अजीब महसूस हुआ कि मुझे 3 दिन हो गए हैं और सऊदियों ने पेट्रोल सस्ता नहीं किया। अब अंदाजा लगा लें आप कि किस तरह की सोच है, किस तरीके से ये इख्तिदार के अंदर आए हैं और किस तरफ ये सारे मामलात को लेकर जा रहे हैं। कैसे टाइम में जब हम अंदरूनी तौर पर कमजोर हो चुके हैं, हम अंदरूनी तौर पर बहुत सारे हवालों से वल्नरेबल हो गए। नाज़रीन, अब जो खबर है, जो सबसे खौफनाक खबर है, और इस खबर ने वाकईतन पूरी दुनिया को हिलाकर रख दिया है, वो खबर यह है कि मार्को रूबियो जो फॉरेन मिनिस्टर हैं अमेरिका के, उन्होंने फौरी तौर पर एक हुक्मनामा जारी किया है। मार्को रूबियो ने यह क्लियर कट कह दिया है कि अगले 90 दिनों के लिए पूरी दुनिया की इमदाद अमेरिका बंद कर रहा है। यानी अमेरिका जो पूरी दुनिया को पैसे देता था, पूरी दुनिया, और ये बात समझे कि बहुत सारे ममालिक अमेरिकन इमदाद के ऊपर चलते हैं, हम बहुत सारे हवालों से अमेरिकी इमदाद के ऊपर डिपेंडेंट है। तो डोनाल्ड ट्रंप और मार्को रूबियो ने जो अहकाम जारी किए, ये टॉप से उन्होंने कहा ऑर्डर आया है, ये एक एग्जीक्यूटिव ऑर्डर है, और इसके अंदर ये क्लियर अहकाम या क्लियर हुक्मनामा है कि पूरी दुनिया की अमेरिका मुकम्मल तौर पर इमदाद बंद कर दी, इमदाद ठप कर दी। यानी अमेरिका जो पूरी दुनिया को पैसे देता था, अमेरिकी इदारे जो पैसे देते थे, उन्होंने कहा एक धमड़ी, 1 रुपया, एक धेला अपने किसी भी मुल्क को नहीं देना। पूरी दुनिया की उसने ब्लैंकेट उसने इमदाद बंद कर दी है। अब पूरी दुनिया तो शायद कहीं ना किसी चीज के ऊपर डिपेंड और चीजों पर कर रही हो, किसी की कोई एक्सपोर्ट बहुत ज्यादा होंगी, किसी के पास जो नेचुरल रिजर्वायर्स हैं वो बहुत ज्यादा होंगे, बहुत सारे हवालों से। हमारे पास कुछ नहीं है, हमारे पास लिटरली कुछ नहीं है। हम लोग वल्नरेबल हैं और हम अमेरिकन इमदाद के ऊपर डिपेंड करते हैं बहुत सारे हवालों से। और हमारी जो 76-77 साल तारीख है, सबसे ज्यादा हमें मिलिट्री एड के मद में अमेरिका ने पैसे दिए हैं, और बहुत बड़े पैसे, यानी छोटी मोटी अमाउंट नहीं बनती, ये बिलियंस ऑफ डॉलर्स हैं, ये खरबों रुपए हैं, खरबों रुपए जो अमेरिका देता है। फिर हमारे पाकिस्तान के अंदर बहुत सारे एनजीओ हैं जिन्हें अमेरिका पैसे देता है, बहुत सारे इदारे, बहुत सारी शख्सियात हैं जिन्हें अमेरिका पैसे देता है। लेकिन मार्को रूबियो ने ये क्लियर कट अहकाम जारी कर दिए कि अगले 90 दिनों के लिए किसी भी मुल्क 1 रुपया, एक धमड़ी, वो कह रहे हैं एक धेला हम किसी भी मुल्क को नहीं देंगे। और फिर जो 90 दिनों के बाद हम पैसे देंगे, यानी 90 दिनों के बाद हम जो इमदाद दोबारा से बहाल करेंगे या दुनिया को पैसे देंगे, फिर कंडीशंस होंगी, फिर हम इवेल्युएट करेंगे, हम एक नक्शा बनाएंगे, हम 4, 5, 6 पॉइंट्स लिखेंगे कि ये पॉइंट है, ये हमारी शराइत है, क्या आप लोग इसके ऊपर उतर रहे हैं या इसके ऊपर नहीं उतर रहे, फिर जाकर हम आप लोगों को पैसे देंगे। ख्वाजा आसिफ की वो स्टेटमेंट फिर याद करवाता हूं कि अमेरिका ने हमें वेंटिलेटर लगाए हुए हैं, तो वो वेंटिलेटर बंद कर दिया है, और उन्होंने कहा है कि जब सांस चढ़ रहा है, सांस फूल रहा है या सांस आ ही नहीं रहा, तो ये तब सांस आएगा जब आप हमारे इन चीजों के अंदर जाएंगे। अब वो जो इन चीजों हैं जो अमेरिका वादे कर रहा है, उसके अंदर डीप स्टेट की इन्वॉल्वमेंट को जाहिर है वो देखेगा कि डीप स्टेट या वहां की एस्टेब्लिशमेंट, वहां की इंटेलिजेंस एजेंसीज की जो पॉलिटिक्स के अंदर इन्वॉल्वमेंट है, ये ह्यूमन राइट वायलेशंस के अंदर इन्वॉल्वमेंट है, वो नहीं होनी चाहिए। यानी डीप स्टेट का
کوئی انوالومنٹ کسی بھی طرح سے نہیں ہونی چاہیے. ڈیووس کے اندر جو ٹرمپ نے تقریر کی ہے وہاں پر اس نے بڑا واضح طور پر کہا ہے کہ پچھلے 150-200 سالوں میں امریکن اسٹیبلشمنٹ نے کسی کے خلاف اتنی کوشش نہیں کی جتنی میرے خلاف کی تھی, لیکن جناب یہ میرے خلاف کچھ نہیں کر سکے, اور انہوں نے کہا میں تاریخی مینڈیٹ لے کر آیا ہوا ہوں, اور اس کے بعد اسے ٹھیک ٹھاک آنکھیں دکھائی. میں صرف چاروں کے ٹوٹا آپ سنیں کلپ کا جو بین الاقوامی میڈیا اسے رپورٹ کر رہا ہے, چونکہ پوری دنیا حیران ہے, پوری دنیا کے پیسے انہوں نے بند کر دیے ہیں اسرائیل کے علاوہ اور ایجپٹ کے علاوہ, لیکن اس کے اوپر پوری یعنی یہ سوچا نہیں گیا تھا کہ ایک دم سے اب پوری دنیا کی امداد, کیونکہ یہ ظاہر اسی امداد کے اوپر دنیا چلتی ہے, جو تھرڈ ورلڈ کنٹریز ہیں ہمارے جیسی امریکن امداد کے اوپر یہ چلتی ہیں. یعنی ہمیں امریکہ امداد نہ دے تو ہم ایک سٹیپ یعنی ہم اپنے آپ جانتے ہیں بہت ساری چیزوں کے حوالے سے بالکل فارغ ہو جائیں گے. یہ سن لیں. On this Friday night, Secretary of State Marco Rubio now ordering the U.S. to immediately stop almost all foreign aid and supplies, pending a review. That according to an internal State Department cable obtained by NBC News. Two notable exceptions here, Israel and Egypt. The State Department did not immediately return our request. اب یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب immediately انہوں نے کہا کہ جناب آج سے پیسے بند, پوری دنیا کے پیسہ بند, روکڑا بند, یہ دھمڑی شمڑی سب کچھ بند کر دیا انہوں نے, اور یہ کہا کہ جناب یہ ٹاپ سے آرڈر آیا ہے, ٹاپ ایگزیکٹو آرڈر سے. اب عیسیٰ نقوی صاحب نے بھی اسے رپورٹ کیا ہے, سب رپورٹ کر رہے ہیں, اور وہ اسی لیے رپورٹ کر رہے ہیں کہ جو امداد ہے اگر آپ نے دوبارہ بحال کروانی ہے تو آپ کو لابنگ کی ضرورت ہے. آپ کو لابنگ وہ نہیں چاہیے جو لابنگ فرمز آپ پیسے دے کر ہائر کرتے ہیں, آپ کو اوورسیز پاکستانیز کی ضرورت ہے. اب آپ کو اوورسیز پاکستانیز یا اوورسیز جو پاکستان کے اندر امریکن پاکستانی کمیونٹی ہے, جو پاکستانی ڈاکٹرز ہیں, پاکستانی ڈائسپورا جو امریکہ کے اندر موجود ہے, جو کل تک آپ کے خلاف کانگریس کے اندر ظاہر ہے ہیئرنگ کرواتا رہا ہے کہ جناب آپ یہاں پر پاکستان میں زیادتی کر رہے ہیں, اب حقیقتاً ہمیں اوورسیز پاکستانی کی ضرورت ہے. اس کے بغیر یہ امداد بحال نہیں ہوگی, اس کے بغیر یہ امداد بحال نہیں ہو. ہم 3 ماہ تو سوال ہی پتہ نہیں ہوتا چل سکے اس امداد کے بغیر. تو لیٹس سی یہ معاملات بہت خوفناک ہوتے جا رہے ہیں. اور دوسری طرف محترم امتیاز گل صاحب نے ایک ویلاگ کیا ہے اور اس کے بعد انہوں نے ٹویٹ بھی کیا ہے. اب امتیاز گل ان کا کوئی 40 سالوں کا تجربہ ہے, یہ عام شخصیت تو اس لیے نہیں ہے, اور 40 سالوں کا ان کا تجربہ ہے. انہوں نے جو ٹویٹ کیا ہے وہ غیر معمولی ہے. امتیاز گل صاحب ٹویٹ کرتے ہیں, بریکنگ نیوز, ٹرمپ ایڈمنسٹریشن preparing sanctions on پاکستانی پرسنالٹیز, کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی جو انتظامیہ ہے انہوں نے تیاری مکمل کر لی ہے کہ آنے والے چند دنوں میں وہ پاکستان کی 20 شخصیات کے اوپر, 20 بڑی شخصیات کے اوپر پابندیاں لگانے جا رہے ہیں, سینکشنز لگانے جا رہے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ اوورسیز پاکستانیوں نے مشیگن ہو یا امریکہ ہو وہاں پر رولا ڈالا ہوا ہے. یہ گھروں کو جاتے نہیں ہیں, یہ وہاں پر کھڑے ہیں, یہ کانگریس مین کے پاس جا رہے ہیں, یہ جو ان کے حلقے کا نمائندہ ہے یہ اس کے پاس جا رہے ہیں, اور بار بار جا کر تصویریں دکھا رہے ہیں کہ ڈی چوک میں کیا ہوا, عمران خان کے ساتھ کیا ہوا رہا ہے, پاکستان کے اندر ٹیلی ویژن کے ساتھ کیا ہوا, جوڈیشری کے ساتھ کیا ہوا, پاکستانی فورن پالیسی کے ساتھ کیا ہوا. اور یہ بات یاد رکھیں کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان بھی امریکہ سے امداد لیتا رہا ہے. شہری رحمان کے بارے میں رچرڈ گرینل نے کہا یہ تو جناب ہمارے پیسے دھمڑی اسی پر چلتی رہی ہیں. پاکستان کے جا رہے اہم ترین اداروں کو امریکہ پیسے دیتا ہے, پاکستانی حکومت کو امریکہ بیک کرتا ہے. اگر امریکہ کا آنکھ نہ ہو تو پھر یہ جو دنیا بھر کے جو ادارے ہیں وہ بھی ہمیں پیسے, بلکہ آج کی ڈان اخبار کی سٹوری ہے, ورلڈ بینک نے جو کلائمیٹ چینج کی مد میں $20 ارب پاکستان کو دینے ہیں, انہوں نے اس چیز کو جوڑ دیا ہے کہ ہاؤس ان آرڈر کریں, ملک کے اندر ماحول کو ٹھیک کریں, اور ملک کے اندر ماحول کا مطلب یہ ہے کہ ایک پولیٹیکل سٹیبلٹی پاکستان کے اندر اپلائی کریں. تو یہ امتیاز گل صاحب کہتے ہیں کہ انتظار کیجئے, دیکھتے ہیں کہ پاکستان میں پابندیاں لگتی ہیں یا نہیں, لیکن میری اطلاعات کے مطابق یہ امریکہ کے اندر سینکشنز کی تیاری باقاعدہ سے کر لی گئی ہے. ناظرین اب دوسری طرف ایک اور خبر ہے, اور یہ اس سے بھی بڑی خوفناک خبر ہے. خبر یہ ہے کہ جناب ڈونلڈ ٹرمپ بات چیت کر رہے ہیں, اور بات چیت کس کے بارے میں کر رہے ہیں, یہ رچرڈ گرینل کے بارے میں بات چیت کر رہے ہیں. وہی رچرڈ گرنیڈ جس کے یہاں پر کوئی رچرڈ جرنیل کہنا شروع ہو گیا, کوئی رچرڈ گرنیڈ کہنا شروع ہو گیا تھا. ایک دو تو یہ کہتے تھے یہ رچرڈ گرنیل کا اکاؤنٹ ہی نہیں ہے, رچرڈ گرنیل بندہ ہی جعلی ہے. ٹرمپ کا یہ کہنا ہے رچرڈ گرنیل کے بارے میں بڑا کھل کر اور بڑا واضح, ڈونلڈ ٹرمپ کا یہ کہنا ہے کہ رچرڈ گرنیل کے ہوتے ہوئے مجھے کسی اور کی ضرورت ہی نہیں ہے. اور یہ ٹرمپ کے بالکل نیکسٹ بیٹھا ہوا ہے, بالکل ڈونلڈ ٹرمپ کے یہ بندہ ساتھ بیٹھا ہوا ہے. اور کیا کہہ رہے ہیں ٹرمپ میں چاروں کے آپ سنیں تو آپ کو اس سے اندازہ ہو جائے گا کہ یہ چیزیں کس طرف جا رہی ہیں آنے والے ٹائم میں. اور بغیر اوورسیز پاکستانیز کے ہم بین الاقوامی طور پر اور امریکہ کے اندر انفلوئنس کسی بھی طور پر اب نہیں کر سکتے. نہیں یہ ڈیفرنٹ ہے, لیکن بہرحال اس نے اپنی ایک اسٹیٹمنٹ کے اندر یہ بات چیت کی ہے کہ آپ کو کسی اور کی ضرورت نہیں ہے اگر آپ کے پاس رچرڈ گرنیل جیسے لوگ ہیں. ابھی بی بی سی اردو باقاعدہ سے رپورٹ کر رہا ہے کہ امریکہ کا تمام تر غیر ملکی امداد پروگرام کو روکنے کا حکم نامہ یہ جاری کر دیا ہے. تو اٹس اے ویری سیریس خبر, ویری انٹرسٹنگ خبر. اب ناظرین کچھ اور بھی خبریں, اور وہ خبریں یہ ہیں کہ جناب مطیع اللہ جان صاحب نے ایک ٹویٹ کیا ہے, اور یہ سب سے اہم ترین اور امپورٹنٹ ترین ٹویٹ ہے, چونکہ امریکہ کے اندر امریکن
सुदूर को जो कत्लेआम किया गया था, जॉन एफ कैनेडी को मारा गया था, या मार्टिन लूथर किंग या जॉन एफ कैनेडी के छोटे भाई को मारा गया था, डोनाल्ड ट्रंप ने वो तमाम तरह हकायक सामने लाकर रख दिए हैं। और जाहिर है उसके अंदर डीप स्टेट अमेरिकन इन्वॉल्व है, उसके अंदर इंटेलिजेंस एजेंसीज इन्वॉल्व हैं। तो ट्रंप ने वो तमाम तरह डॉक्यूमेंट्स डिक्लासिफाई करने के अहकामात, एग्जीक्यूटिव ऑर्डर जारी कर दिए हैं। मतीउल्लाह जान लिखते हैं कि हम कब पाकिस्तान के अंदर डॉक्यूमेंट्स को डिक्लासिफाई करेंगे, हम कब बताएंगे कि लियाकत अली खान को किसने मारा था, हम कब बताएंगे कि हमउद्दुर रहमान कमीशन रिपोर्ट क्या है और उसे कब सामने लेकर आएंगे, हम कब बताएंगे कि जनरल जियाउल्लाह का तैयारा किसने गिराया था, मीर मुर्तजा भुट्टो एंड बेनजीर भुट्टो को किसने मारा था, हम कब बताएंगे कि हयातुल्लाह कमीशन क्या था, हामिद मीर कमीशन रिपोर्ट किधर है, अब्टाबाद कमीशन रिपोर्ट किधर है, इमरान खान को जो गोलियां मारी गई थी उसके बारे में जो रिपोर्ट है वो किधर है, 9 मई कैसे हुआ, 26 नवंबर फायरिंग, और ये सारी चीजें, यानी ये जो डिक्लासिफाई अभी तक इंफॉर्मेशन है इसे हम कैसे बाहर लेकर आएंगे। और मुशाहिद हुसैन सैयद साहब ने भी ये कहा है कि हम भी अब उसी तरफ जाएं कि जहां पर हम अपनी तारीख के जो काले दाग हमारे माथे के ऊपर झुमर की तरह मौजूद हैं उन्हें धोएं। हम बताएं कि लियाकत अली खान साहब के साथ क्या हुआ था, बेनजीर के साथ क्या हुआ, भुट्टो के साथ तो खैर वो सुप्रीम कोर्ट मान चुकी है कि जनाब वो उस वक्त एस्टेब्लिशमेंट के दबाव में आकर उन्होंने किया था। 9 मई को क्या हुआ, 26 नवंबर को क्या हुआ, वी नीड टू टेल नाउ। ख्याल रखिएगा, अपडेट करेंगे। अल्लाह हाफिज।